ਸੋ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਜ ਦੇ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦੇਣਗੇ ਸ਼ਮਸ ਜਿਲਾਨੀ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇੱਕ ਇਸਲਾਮਿਕ ਸਕਾਲਰ ਨੇ। ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦੇ ਉਸ ਮੁਕਾਮ ਤੱਕ ਜਦੋਂ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਸ ਨਾਲ ਕਿ ਉਹ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਸਕੇ। ਕਾਮਯਾਬੀ ਅਸਲ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਕੀ ਹੈ? ਆਓ ਅੱਜ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵਸ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾत करते हैं जिलानी साहब ਨਾਲ। वेलकम टू द प्रोग्राम सर। थैंक यू। शुक्रिया जी। सो जिलानी साहब, थोड़ा सा अपने बारे में बताइए। पाकिस्तान से आप कहाँ के हैं और यहाँ पे कनाडा में कब आए थे? पाकिस्तान से मैं कराची में था जी। पैदा मैं इंडिया में हुआ जी। और यहाँ मैं 89 में आया जी। और जब से यहाँ हूँ। सो 89 में जब यहाँ पे आए, आप पाकिस्तान में क्या करते थे और यहाँ पे आके आपने क्या करना शुरू किया? पाकिस्तान में मेरा एक बहुत बड़ा बिजनेस था जी। फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड्स का। अच्छा जी। और 28 ब्रांचें थी। वाह। तो यहाँ पे कैसे फिर आए आप? वहाँ के हालात जब ख़राब हुए जी। तो मैं मोहब्बत का आदमी हूँ, ठीक है जी। लेकिन वहाँ जब नफ़रतें बढ़ती मैंने देखी, मुझे यही अच्छा लगा कि मैं यहाँ से चला जाऊँ। जी। क्योंकि जब एक दफ़े वतन छोड़ दिया तो फिर वतन तो छूट ही जाता है। छूट ही जाता है उससे। राइट। तो इसलिए यहाँ आ गया। जी। और यहाँ आने का मेन मकसद जो मेरा ये था कि मैं आज़ादी से लिखूँ। मैं राइटर भी हूँ, मैं अदीब भी हूँ, मैं बहुत सी 17 मैंने किताबें लिखी हैं अब तक। अच्छा जी, वंडरफुल। और जिसमें जो है 11 किताबें जो है वो सीरत पे हैं। उसमें सबसे बड़ी किताब जो है जिससे मुझे दुनिया जानती है जी, वो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, हमारे अपने पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत। तो ये इतना बड़ा एजाज़ है कि दुनिया के चंद लोगों को मिला है। बहुत खूब। तो यहाँ जब मैं यहाँ आज़ादी है जी, यहाँ कोई मुझे रोकने वाला नहीं है, मेरे कलम को पकड़ने वाला नहीं है। ठीक है जी। अब फ़ायदा इसका ये है कि मैं जो कुछ लिखता हूँ वो तमाम दुनिया में पढ़ा जाता है। तो आपकी, जैसे आपने बोला कि 90 के करीब आपने किताबें जो लिखी हैं, तो इसके अंदर आप किस चीज़ के ऊपर लिखते हैं? क्या चीज़ आपको प्रेरित करती है? क्या चीज़ आपको इंस्पायर करती है लिखने को? मेरे दो पहलू है ज़िंदगी के, एक इंसानियत, दूसरा जो है वो इस्लाम। ठीक है। और उन्हीं दोनों को जो है मैं उनका भी प्रचार करता हूँ, उन्हीं की तबलीग करता हूँ जी। और वही मुझे लिखाता है जी। असल में जब मेरे साथ ये वायदा था अल्लाह ताला से कि जब मैं फ़ारिग हो जाऊंगा अपनी तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ से जी, तो मैं सिर्फ तेरे दीन और इंसानियत की खिदमत करूंगा। बहुत खूब जी। तो यहाँ आने के बाद मैंने वही काम किया। सो इंसानियत की जब आज बात कर रहे हैं, दुनिया भर में जो हम आज समाज में देख रहे हैं, जैसे हालात बनते जा रहे हैं जी, कि इंसानियत का जिस तरीके से कत्ल किया जा रहा जी। है, और वो ह्यूमन वैल्यूज़, वो जो हमारी ट्रेडिशंस थी, एक दूसरे के साथ सांझ होती थी हमारी, वो ख़त्म होती जा रही है। कमर्शलाइजेशन का युग जो है बहुत भारू होता जा रहा है। अपने एक्सपीरियंस में से हमारे साथ आज शेयर कीजिए और हमारे दर्शकों को बताइए कि उस इंसानियत को वैसे ही मजबूत रखने के लिए हम क्या योगदान डाल सकते हैं? असल में ये जो तब्दीली आई, ये एक ऐसी तब्दीली है कि उसे दूर करना मुश्किल तो है जी, लेकिन कोशिश की जा सकती है। जी। पहले सारी दुनिया जो है वो डिपेंड करती थी एग्रीकल्चर पे। अब मशीनरी का दौर है, मादियत बढ़ी, उसका नतीजा ये हुआ कि हम उस तरफ देखते ही नहीं हैं, अल्लाह की तरफ देखते ही नहीं, ना भगवान को याद करते हैं। तो हालात जो हैं वो बदल गए हैं जी। लेकिन इसमें जनरेशन गैप जो है जी, उसको फिलअप करना है। और बच्चों को चाहिए कि वो बुज़ुर्गों से अपना मशवरा लें, राइट। और बुज़ुर्गों को चाहिए कि वो बच्चों को अपना मशवरा दें। सो आप अपनी किताबों में जिलानी साहब कैसे ये जो डिफरेंस है इसको आप कैसे एड्रेस करने की कोशिश करते हैं? मेरी कोशिश ये होती है कि बैलेंस रहूँ मैं। ठीक। मैं जब कलम उठाता हूँ तो उस वक़्त मैं बिल्कुल इंडिपेंडेंट होता हूँ ना, मैं खुद अपना पासा भी नहीं लेता, दूसरे का तो दौड़ी बात है जी। किसी रिलीजन का नहीं, किसी चीज़ का नहीं, जो मैं सच समझता हूँ वो लिखता हूँ, जो कभी ना लिखा ना बोला। बहुत खूब। तो सक्सेस की जब हम बात करते हैं, आप सक्सेसफुल हैं अपने नज़रिए में, अपनी सोच में। आज सक्सेस को हम जब तुलना उसकी करते हैं समाज में, तो सक्सेस ये देखा जाता है कि इसके पास कितनी पैसे हैं, इसके पास क्या रुतबा है, ये सारी चीज़ों को ध्यान दिया जाता है। आपके नज़रिए में सक्सेस है क्या जीवन का? सक्सेस है उसकी मर्ज़ी। वो अगर राज़ी है, रब राज़ी है तो दुनिया राज़ी है। और दुनिया में हमें भेजा इसलिए गया है कि हम यहाँ वो इम्तहान का पर्चा तैयार करके पास करके जाएं जी, जो वहाँ जाके हमारे लिए दुनिया अक़बा अच्छा हो, जिसे हम जन्नत कहते हैं जी।
تو وہ حاصل کرنا یہاں آنے کا مین مقصد ہے. تو اس کو راضی کرنے کے لیے کیا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس کو راضی کرنے کے لیے سب سے بڑی بات جو ہے وہ انسانیت کی خدمت ہے. ٹھیک ہے. وہ اسی سے راضی ہوتا ہے، کیونکہ وہ تو کہتا ہے کہ مجھے نہیں مانو گے تو بھی میں معاف کر دوں گا، ٹھیک، میری غلطی کرو گے تو معاف کر دوں گا، لیکن کسی اور کو دکھ پہنچایا، کسی اور کو نقصان پہنچایا تو وہ میں معاف نہیں کروں گا، وہی کرے گا. ٹھیک. آپ ایک اسلامک اسکالر بھی ہیں، اور آج جیسے اسلام کو پروجیکٹ کیا جاتا ہے بلکہ مس انٹرپریٹ کچھ لوگ جو ہیں وہ کر رہے ہیں، کیونکہ وہ ایک بہت بڑی چنتا کا وشا بنا پڑا ہے دنیا بھر میں. اسلام تو ایک پیسفل ریلیجن ہے جو کہ جیسے آپ نے بھی بات کی کہ کسی کو دکھ نہیں پہنچانا، اور آج تو جیسا کیا جا رہا ہے، جو حالات بن رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے لیے کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ کیسے یہ سوچ کو ہم سٹرونگ بنائیں سارے رل مل کے کہ ہم ان لوگوں کو، کچھ چند لوگوں کو کامیاب نہ ہونے دیں جن کے منصوبے ہیں انسانیت میں ڈفرینسز ڈالنے کے؟ اصل میں اسلام میں جو ہے وہ سب سے مشہور آیت ہے لا اکراہ فی الدین، جی، کہ زبردستی نہیں اسلام میں. اگر زبردستی ہوتی تو ساری دنیا مسلمان اس وقت ہو جاتی جب کہ وہ طاقتور تھے، لیکن انہوں نے کسی کو زوری مسلمان نہیں کیا. ٹھیک. ہندوستان کو دیکھیے کتنے عرصے رہے، 700 سال رہے، رائٹ، لیکن وہاں اکثریت ہندو رہی. اگر وہ آج کے والی ترکیب کرتے جو یہ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ یہ اسلام نہیں ہے جو یہ کر رہے ہیں. رائٹ. اسلام وہی ہے جس پہ کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے، جی، اور جس پہ کہ ہمارے اس کے بعد کے ان کے جو خلیفہ تھے وہ چلے. ٹھیک. یہ اسلام جو ہے یہ ان کا اپنا پیدا کرتا ہے، اور یہ جو ہے وہ 33 میں آیا دنیا کے سامنے، جی، اور اس میں دوسرے لوگوں کا ہاتھ تھا. ٹھیک. اور اس کے نتیجے کے طور پہ لوگوں میں نفرتیں پیدا ہونے لگیں. اس سے پہلے کوئی نفرت نہیں تھی، ٹھیک، سب ساتھ میں رہتے تھے، ہندو بھی ساتھ میں رہتے تھے، مسلمان بھی ساتھ میں رہتے تھے. اب تو یہ عالم ہے کہ مسلمان کے ساتھ نہیں رہتا. رائٹ. تو یہ ہر ایک جو ہے وہ ایک دوسرے کو کہتا ہے کہ یہ کافر ہے. ٹھیک. کوئی ایک دوسرے کو مسلمان کہنے کو تیار نہیں. تو یہ سچویشن جو ہے وہ بہت ہی خراب ہوئی. رائٹ. لیکن اس 33 سے لے کے اب تک، چونکہ میں 31 میں پیدا ہوا، اچھا جی، اس وقت میں 84 سال کا ہوں، جی، تو جب سے لے کے اب تک میں دیکھ رہا ہوں. میں نے وہ دور بھی دیکھا جسے آپ چرخے کا دور کہہ سکتے ہیں، رائٹ، اور یہ دور بھی دیکھا جو کہ کمپیوٹر کا دور ہے، رائٹ. اور دونوں میں اسی طرح کام کر رہا ہوں. بہت خوب. ایک اخبار جو ہے وہ انٹرنیٹ پہ نکلتا ہے جو اس وقت اردو کا سب سے بڑا اخبار ہے ورلڈ میں، اس کا میں ایڈیشنل چیف ایڈیٹر ہوں. ونڈرفل. اس میں ہمارا چیف ایڈیٹر جو ہے وہ انگلینڈ میں ہے، ٹھیک ہے. میں ایڈیشنل چیف ہوں، وہ یہاں ہوں، رائٹ. اور ڈپٹی چیف جو ہے وہ سڈنی میں ہے. ٹھیک. سو پوری دنیا بھر میں آج ایک گلوبل ولیج جس کی ہم بات کرتے ہیں وہ ایک ایگزامپل ہمارے سامنے. تو ہم اپنی اپنی جگہ بیٹھ کے کام کرتے ہیں، اور نئی ٹیکنالوجی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہمارے لیے. آخر میں جیلانی صاحب، آج جو آپ کا ایکسپیرینس ہے اس میں جیسے آپ نے ایک بہت اول بات کہی کہ انسانیت کی خدمت کرنا ہی ہمارا فرض ہے جس کے لیے ہم آئے. ینگسٹرز کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ کیونکہ آج ینگسٹرز کی جو سوچ ہے وہ کچھ اور طرف ہی چاہ رہی ہے، جو کہ ہر کمیونٹی میں، ہر ایک مذہب میں یہی سمسیا آ رہی ہے. آرگنائز ریلیجن سے ہمارے بچے دور ہو رہے ہیں، اور اپنی ہی ایک جینے کی ان کی سوچ جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. ود یور ایکسپیرینس کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میرا میسج یہ ہے کہ سب کے ساتھ محبت کرو، جی، نفرت کسی سے مت کرو، اور اپنے مذہب پہ قائم رہو، جی، کسی کے مذہب کو چھیڑو مت. بس یہی اچھے اصول ہیں جینے کے لیے. جی. اور خود اچھے بنو. خود اچھے بنو گے تو دنیا اچھی بن جائے گی. ٹھیک. خود برے ہو گئے تو دنیا بھی بری ہوگی. جی. یہاں اچھا کرو گے تو وہاں اچھا ہوگا. جی. یہ مت بھولو کہ وہاں ایک دن مرنا ہے. اگر لوگوں کے ہاتھ میں ہوتا تو وہ ہمیشہ زندہ رہتے. بالکل. تو اسے مرنے پہ آخر میں ڈاکٹر بھی کہہ دیتے ہیں اب اسے گھر لے جاؤ، دعا کرو. رائٹ. بالکل جی. آپ کا بہت بہت دھنیہ واد. تھینک یو ویری مچ. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے یاد کیا.